शालोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों, कैसे हैं आप? आज आप देख रहे हैं कि मैंने ये रोटी रखी हुई है और ये प्याला रखा हुआ है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। आज हम ख़ास तौर पर एम्माउस के शागिर्दों के बारे में बात करेंगे। और ये उसमें देखना है कि रोटी तोड़ते हुए उन्होंने खुदा यीशु मसीह को पहचान लिया। तो बड़ी अजीब बात है कि कौन रोटी तोड़ते हुए किसी को पहचानता है, क्योंकि हम जब रोटी तोड़ते हैं तो हम तो रोटी में ही मसरूफ़ होते हैं। चलिए आइए देखते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। आज हम मुक़द्दस लूका की इंजील में से तलावत लेंगे और उसका 24 बाब है, उसकी 13वीं से 35वीं आयत तक। ये हम पाशका का तीसरा इतवार है और साल यकम में है। आइए कलाम मुक़द्दस की तलावत सुनते हैं। और देखो, उसी दिन उनमें से दो एम्माउस नामी एक गांव की तरफ जा रहे थे, जो यरूशलेम से तकरीबन 60 गलबा दूर था। और इन सब बातों की बाबत जो वाक़या हुई थी, आपस में बातचीत करते जाते थे। ऐसा हुआ कि जब वो बातचीत और पूछ पाछ कर रहे थे, तो यीशु आप नज़दीक आकर उनके साथ हो लिया, लेकिन उनकी आंखें बंद की गई थीं ताकि उसको ना पहचाने। उसने उनसे कहा, ये क्या बातें हैं जो तुम राह में आपस में करते जाते हो? वो गमगीन से खड़े हो गए और उनमें से क्लाउपा नामी ने जवाब में उससे कहा, क्या यरूशलेम में तू ही एक मुसाफिर है और फ़क़्त तू ही इन बातों से नावाकिफ़ है जो इन दिनों में वाक़या हुई हैं? उसने उनसे कहा, कौन सी बातें? उन्होंने उससे कहा, यस्सु नासरी की बाबत, जो नबी मर्द था और खुदा और सारी उम्मत के नज़दीक काम और कलाम में साहिब कुदरत था, जिसे सरदार काहिनों और हमारे सरदारों ने कत्ल के लिए हवाले किया और मसलूब किया। हमें तो उम्मीद थी कि यही इसराइल को मखलसी देगा। और इन सब बातों के अलावा इन वाक़यात को आज तीसरा दिन हुआ है और हम में से चंद औरतों ने हमें हैरान कर दिया है। वो तड़के उसकी कब्र पर गईं और उसकी लाश को ना पाकर आईं और बोली कि हमने फरिश्तों की रोयत देखी है और कहते हैं वो जिंदा है। और बाज़ ने हमारे साथियों में से कब्र पर जाकर जैसा उन औरतों ने कहा था वैसा ही पाया, मगर उसको ना देखा। तब उसने उनसे कहा, आए ना फहमो और नबियों की बातों की मानने में सुस्त इत्कादो, क्या ज़रूर ना था कि अलमसी ये दुख उठाए और इसी तरह अपने जलाल में दाखिल हो और तौरात मूसा और सहाइफ़ अंबिया से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक़ में लिखी हुई थी उनको समझा दी। इतने में वो उस गांव के नज़दीक पहुंच गए जहां वो जाते थे, और उसके अतवार से ऐसा मालूम हुआ गोया वो आगे बढ़ना चाहता है। तब उन्होंने उससे ये कहकर बाइसरार रोका कि हमारे साथ रह, क्योंकि शाम होने वाली है और दिन बहुत ढल गया है। बस वो अंदर गया ताकि उनके साथ रहे। और ऐसा हुआ कि जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा था, तो उसने रोटी लेकर बरकत चाही और तोड़कर उनको देने लगा। इस पर उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने उसको पहचान लिया और वो उनकी नज़रों से गायब हो गया। और उन्होंने आपस में कहा, जब राह में वो हमसे बातें करता था और हमारे लिए नविश्तों को मुनकशिफ करता था, तो क्या हमारा दिल पुरजोश ना हो गया था? और उसी घड़ी उठकर वो यरूशलेम को वापस गए और उन 11 और उनके साथियों को इकट्ठा पाया और वो कह रहे थे, खुदावंद सचमुच जी उठा है और शमाऊन को दिखाई दिया है। तब उन्होंने सब कुछ बयान किया
کہ راہ میں کیا کیا ہوا اور کیوں کر انہوں نے روٹی توڑنے کے وقت پہچانا۔ انجیل مقدس کے وسیلے سے ہماری تمام خطائیں معاف کی جائیں۔ آئیے پہلے تو دیکھتے ہیں کہ یہ شاگرد ایماؤس جو یہ گاؤں کا ذکر کیا گیا ہے وہاں کیوں جاتے ہیں، کیا خاصیت تھی۔ ہم نے کلام مقدس میں بیتانیہ سنا تھا جہاں پر لازر اور مارتا اور مریم تھی، وہاں کیوں نہیں گئے، کیوں یہ باقاعدہ ایماؤس جو ہے گاؤں وہاں گئے۔ جو پہلی مکابین کی کتاب ہے اس کی 4 باب جو ہے اس میں اس جگہ کا ذکر کیا گیا ہے جہاں یہودا مکابی نے خدا کے نام میں غیر قوموں پر فتح حاصل کی تھی، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ واپس وہاں پر جانا چاہتے تھے اور مایوس ہو گئے تھے، مایوس تھے، اور اس مایوسی کو ختم کرنے کے لیے جو وہاں جاتے ہیں جہاں شاید خدا نے اپنا جلال دکھایا تھا یہودا مکابی کو جب اس نے فتح دی تھی، تو اس وجہ سے وہ اس گاؤں سے یروشلم سے وہاں پر واپس وہاں اس گاؤں کی طرف جاتے ہیں۔ اور میں سے 2 شاگردوں میں سے ایک کا نام ہے کلاؤپا۔ ہم نے کلیوپیترا سنا ہوا ہے، یہ مصر کی جو آخری ملکہ تھی ان کا نام ہے کلیوپاترا، اور یہ کلیوپاترو جو ہے وہ مذکر کے لیے استعمال کیا جائے، اور کلاؤپا جو ہے اس کو چھوٹا کر کے نام، جو پیار سے چھوٹا کر کے نام دیتے ہیں نا، تو وہ یہ کیوں یہ نام دیا گیا تھا شاید اس وجہ سے مقدس لوکا اس کا ذکر کرتے ہیں کیونکہ اس لفظ کا مطلب، اس نام کا مطلب ہے باپ کی شان۔ تو اب یہ دیکھیں کہ 2 چیزیں کیسے ملتی ہیں۔ ایک تو وہ اس گاؤں ایماؤس میں جا رہے تھے جہاں پر دوبارہ سے وہ کوئی فتح حاصل کر سکے، جہاں پر یہودا مکابی کے حوالے سے خدا نے اپنا جلال دکھایا تھا، اور پھر یہ جو باپ کی شان کے حوالے، کیونکہ شاید یہ چاہتے تھے کہ باپ کی شان جو ہے وہ ملے ان کو، تو اس کی وجہ سے یہ جو ہے وہاں پر جاتے ہیں۔ اور اس کا جو شاگرد ہے، دوسرا شاگرد ہے، اس کا جو ہے کوئی نام نہیں ہے۔ تو مقدس لوکا جب کسی شاگرد کو یا انجیل نویس کسی شاگرد کا نام نہیں لیتے یا کسی کردار کا نام نہیں لیتے، تو وہاں ہم اپنا کردار، اپنا نام ڈال سکتے ہیں، یعنی ہم جو ہیں وہ اس تلاوت میں خود کو ڈال سکتے ہیں۔ یہ ہم سن 80 بعد مسیح کی بات کر رہے ہیں، جب یہ مقدس لوکا کی جو جماعت تھی، ان کی کمیونٹی تھی، وہ کافی پریشان تھکے ہوئے تھے، اور ان میں سے بہت سارے ایسے بھائی تھے جو چھوڑ کر جا رہے تھے، تو مقدس پولس نے خاص طور پر ان کے لیے یہ لکھا ہے، اور ان کے بتانے کے لیے کہ کیسے خدا جو ہے جو نوشتے ہیں ان میں اس مسیحا کی، اس خدا میں اس مسیح کی بات کرتا ہے، اس کو ظاہر کرتا ہے۔ اور یہ شاگرد جو ابھی تک جلال ڈھونڈ رہے ہیں، فتح ڈھونڈ رہے ہیں، ان کی آنکھیں بند کی گئی تھی، کیونکہ ان کا تصور مسیحا تھا، وہ تصویر جو انہوں نے اپنے ذہنوں میں بنا رکھی تھی، وہ اس مسیحا کی تھی جو جنگجو ہوگا اور انہیں غیر قوموں سے آزاد کروائے گا۔ اس تصور نے ان کی آنکھیں بند کر رکھی تھیں، وہ ماضی میں سے نکل ہی نہیں رہے تھے، وہ یسوع ناصری کو ڈھونڈتے۔ ناصری کا مطلب ہے مقدس ٹھہرایا گیا، علیحدہ کیا گیا، انقلاب لانے والا یا تختہ الٹ دینے والا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اور پھر جیسے ہمارے سردار کاہنوں اور سرداروں نے قتل کے حوالے کیا اور مصلوب کیا، یہ ان کے اندر کی کیسے وہ باہر نکلا۔ ہمیں تو امید تھی، یہ امید رکھ رہے ہیں ابھی تک اس کی، ہمیں تو امید تھی کہ یہ اسرائیل کو مخلصی دے گا، لیکن وہ تو مر گیا۔ ان کی نظر میں مسیحا کو مرنا نہیں تھا بلکہ فتح پانی تھی۔ انہوں نے
तमाम उम्मीदें यस्सु पर लगाई हुई थी, और जैसे यस्सु ने उनकी तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया। यस्सु ने नहीं, बल्कि उनके तसव्वुर ने, उस तस्वीर को जो उन्होंने बनाया हुआ था उस पर पानी फिर गया। और यहाँ पर एक और बात, वो जो अभी तक बंद है आपस में, नई चीज़ को कबूल नहीं कर सकते, वो ये है औरतों ने गवाही दी। अब यहूदी रवायत के मुताबिक मोतबर गवाह औरतें नहीं गिनी जाती। हमारे मुआशरे में भी ऐसे ही है, और ये खुदा यीशु मसीह ने इस रवायत को तोड़ा। उन्होंने इनकलाब इसमें भी लाया कि औरतों की गवाही जो है वो बराबर की है, वो भी उतने ही इंसान हैं जितने मर्द हैं। तो उन्होंने ये गवाही, और ये यहूदी रवायत में अभी तक डूबे हुए हैं, इसलिए उन औरतों की जो है गवाही है उसको कबूल नहीं कर पा रहे, फरिश्तों की मौजूदगी को कबूल नहीं कर रहे, उनकी गवाही और अपने साथियों की तस्दीक करने के बाद भी वो खुदा यीशु मसीह को कबूल नहीं कर रहे, और खुदा यीशु मसीह उन्हें मलामत करते हैं। आए नाफहमों और सुस्त एतकाद, और यूं रवायत और सहाफ़ अंबिया की तशरीह करने लगे। यहाँ एक फ़ेल इस्तेमाल किया गया है। यीशु ने ये एक मेथड है, एक तरीक़ाकार है जो यीशु ने इस्तेमाल किया गया, वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है हेरमेनेटिक मेथड जो है, ये वो कला है, वो आर्ट है जिससे आप कलाम की तशरीह खालिक की रूह को मद्देनज़र रखते हुए करते हैं। यही वो फ़न है जिसके जो हमें कलाम के हकीकी मानी के करीब लाता है, और ये वो तरीका है जिससे इंसान का दिल धड़क उठता है, वो पुरजोश हो जाता है। ये खुदा यीशु मसीह ने तरीका जो है वो इस्तेमाल किया, ये आर्ट उनके अंदर था कि वो कैसे नविश्तों को पेश करते हैं कलाम, ताकि उसका दिल धड़क उठे। अब ये बात जो है मेरे लिए, या जो मेरी तरह कलाम पेश करते हैं, वो अगर कलाम पेश करते हुए किसी का दिल ना धड़काएं, तो खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि कैसे तुम नविश्तों को पेश कर सकते हो। फिर एक और बात यहाँ पर पेश की गई है, गाँव। उन्होंने कहा कि गाँव जो है कदीमी रवायाती और ना बदलने वाली जगह की अलामत के तौर पर अनाजील में पेश किया गया। जहाँ जहाँ भी गाँव का लफ्ज़ आए तो आप यकीन कर लें कि ये वो जगह है जहाँ पर जो मेंटालिटी है, जो सोच है, वो बंद सोच है वो, और शागिर्द यहीं कदीमी रवायत में रहना चाहते थे। हमने सुना कि जैसे ही वो गांव आया वो वहाँ पर रहना चाहते थे, खुदा यीशु मसीह आगे जाना चाहते थे, और लेकिन खुदा यीशु मसीह उनके असरार पर वहाँ रुककर रोटी तोड़ने की रस्म अदा करते हैं, और उसके ज़रिए से ये शनाख्त खुदा यीशु मसीह की जाती है। ये सिर्फ हज़रत लूका की इंजील में आखिरी कहने के वक्त खुदा यीशु मसीह कहते हैं, जो दोबारा कहा गया लूका 22 बाब में। फिर उसने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उन्हें दी, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाएगा, मेरी यादगारी में यही किया करो। अब रोटी तोड़ने से, जैसे मैं कह रहा था, रोटी तोड़ते हो तो हमें तो कोई होश नहीं होती, हम तो रोटी में डूबे होते हैं। ख़ास तौर पर जब हम शादियों पे जाते हैं या दावत पे जाते हैं तो वहाँ पर रोटी के अलावा बोटियों में हम डूबे होते हैं खुदा यीशु मसीह की रोटी तोड़ने का। इसलिए मैंने मुक़द्दस लूका का जो पहले उन्होंने खुदा यीशु मसीह ने जिक्र किया, रोटी ली, शुक्र किया, तोड़ी और ये कहकर दी, ये कहकर उन्हें दी, ये अलामत है मेरे बदन की। अब रोटी तोड़ने से कोई पहचान नहीं होती, बदन तोड़ने से पहचान होती है। जब इंसान अपना बदन तोड़ता है तब जिंदगी पैदा होती है, तब जिंदगी जो है उसकी पहचान की जाती है। अब एक मजदूर को देखें, वो धूप में, गर्मी में वो काम कर रहा है और एक बिल्डिंग, खूबसूरत बिल्डिंग, बंगला बना रहा है,
اس کا بدن ٹوٹ رہا ہے کیونکہ اس کی وجہ سے کسی اور کو زندگی مل رہی ہے. ایک ماں جو ہے وہ بھٹے پر یا کوئی کام کرتی ہے، محنت کرتی ہے، اس کا بدن ٹوٹ رہا ہے تاکہ وہ بچوں کو پال سکے، بچوں کو زندگی دے سکے. خداوند یسوع مسیح کا بدن ٹوٹ رہا ہے تاکہ وہ اس روایات کو توڑ سکیں جس کے ذریعے سے انسانوں کو غلام بنایا گیا تھا. اس لیے انہوں نے اپنا بدن جو ہے وہ پیش کیا کہ اس بدن کے ذریعے سے کلام جو بدن کے ٹوٹنے کے ذریعے سے، ان کی جان دینے کے ذریعے سے وہ جو ہے زندگی دے سکیں. اور پھر وہ ان کی نظروں سے غائب ہو گئے. غائب سے بہتر لفظ ہے نظر نہ آئے. اور تب نظر جب بدن توڑنے کا عمل دہرائے گی، رسم نہیں عمل کہلائے گا. کیونکہ روٹی توڑنے کی رسم ہم گرجا گھر میں کرتے ہیں، گرجا گھر میں ہوتی ہے. بدن توڑنے کا عمل ہمارا روزمرہ کی زندگی میں ہوتا ہے. تو یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ اگر ہم نے صحیح میں خداوند یسوع مسیح کی پہچان کرنی ہے تو صرف پاک میں نہیں، پاک میں وہ تو بہت آسان ہے. وہاں تو کوئی ہمارے سامنے کوئی چیلنج ہی نہیں ہے، کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. وہاں تو ہم آرام سے بیٹھے ہوتے ہیں، پنکھا بھی چل رہا ہوتا ہے اور ہم دوسروں گیت بھی گاتے ہیں، ہم سب سے ملتے بھی ہیں. وہاں کوئی چیلنج نہیں. باہر اپنے گھر میں اپنے ارد گرد دوسرے لوگوں سے ملتے ہو، وہاں جب ہم اپنا بدن توڑتے ہیں تو حقیقت میں ہمیں خداوند یسوع مسیح کی شبیہ شناخت ملتی ہے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس بدن توڑنے کی وجہ سے دوسروں کو زندگی ملتی ہے. تو یہ خداوند یسوع مسیح ہمیں دعوت دیتے ہیں، یہ ہمیں دکھاتے ہیں کہ کیسے اس نے اپنا بدن توڑ کر اپنی پہچان بنائی. اور اس لیے اس سے تھوڑا سا ہم ہٹ جائیں. ہم جب گرجا گھر میں جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہاں پر ہم یاد کریں جیسے خدا یہ کہہ کر اس نے یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دی، میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دی. میری یادگاری میں یہ علامت کے ساتھ صرف مت رہ جانا، میری یادگاری میں اپنے بدن توڑا کرو. یہ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اور یوں اس کی پہچان ہوتی ہے. تو یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ تب خداوند کی پہچان، ہم خداوند کو پہچان لیتے ہیں جب ہم اپنا بدن دوسروں کے لیے توڑتے ہیں. یعنی اپنی زندگی، اپنا وقت، اپنا ہنر، اپنا غرور دوسروں کے لیے توڑنا. اس عمل کو دیکھ کر اس گھڑی دوسروں کو خوشخبری دینے کی چاہ اٹھتی ہے اور ہم بھاگ اٹھتے ہیں ان شاگردوں کی طرح کہ دوسروں کو بھی اس تجربے کا ذکر کریں، کر کے ان کے ساتھ ان میں شامل ہوں. یوں یسوع ہماری یاد یعنی قبر میں نہیں بلکہ ہماری زندگیوں میں موجود ہوتا ہے. تو شالوم پیارے بھائیو بہنوں بچوں، امید ہے کہ یہ بات جو بدن توڑنے کی بات ہے، شناخت جو ہے وہ میرے لیے اور آپ کے لیے ایک سنگ میل بن سکے اور استاد نے جیسا ہمیں سکھایا ہم بھی ویسا ہی کر سکیں. شالوم پیارے بھائیو بہنوں بچوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو.